अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैर खैरियत से हैं, ठीक हैं? और अगर ठीक है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर भी कर दें किसी ना किसी के पास, और कमेंट कर देंगे तो उससे रीच बढ़ती है आपकी। आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, अभी जो ये जाफर एक्सप्रेस का जो है ना ये मामला, यानी कि आप कह लें कि एक ऐसा इंसिडेंट हुआ है कि पाकिस्तान के अंदर जो उनसा है बहुत वजाहत के साथ यह है कि अब पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़े पैमाने पे जो उनसा ना एक लीडरशिप की ज़रूरत है। यानी कि बड़ी एक लीडरशिप की ज़रूरत है, और बड़े पैमाने पे इस बात का तहैया करना होगा कि हमने किसके साथ रहना है, किसके साथ नहीं रहना, किस तरह से चलना है और किस तरीके से हम चल नहीं सकते, ये सब बातें करनी होगी। तो उसके लिए मैं ये मेरी अपनी क्या राय है, और डेपुटेशन पे वजीर आजम को बुला लेना चाहिए, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को, ताकि वो चंद एक फैसले ये कर सके। मसलन एक तो ये कि हमने ये जो BLA और इस तरह की जो तंजीमें हैं जो इंडियन फंडेड हैं, और दीगर जगहों से भी इनको फंड आता है, जो पाकिस्तान दुश्मन जो ताकतें हैं उनसे ये फंड लेते हैं और लोगों को गुमराह करते हैं, इनकी अपनी आइडियोलॉजी है। इसको ख़त्म करना है, लेकिन इसको ख़त्म करने के लिए एक तो एक्शन की फिल फोर ज़रूरत है, लेकिन स्कूलिंग का निज़ाम बलूचिस्तान में आबादकारी, बेहतरीन किस्म की आबादकारी से मुराद ये है कि लोगों को वहाँ के जो बलोच जो लोग हैं उनको फैसिलिटेट करना होगा, उनको खूबसूरत और बेहतरीन ज़िंदगी की तरफ राग़िब करना होगा, और उनको बताना होगा कि रियासत माँ के जैसी होती है। इस वक्त में सरफराज बुगटी साहब, कोई शक नहीं है कि बेहतर काम कर रहे हैं, जिनके नुमाइंदा हैं कोई बात नहीं, लेकिन बेहतर काम कर रहे हैं। हाँ, लेकिन वो अकेले ऐसा नहीं कर सकते, इन फंड्स के साथ वो ऐसा नहीं कर सकते। फंड्स में जो लूट मार है उसको मजीद ख़त्म करना होगा, और बेहतर बड़ा बड़ा फंड जो है ना स्पेशली स्कूल्स के लिए, वहाँ पे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करना होगा। और इसके लिए मेरा ख्याल है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जैसा लीडर है ना, वो बड़ा फैसले कर सकता है। वहाँ पे इंटरेस्ट ख़त्म करने होंगे। पाकिस्तान के ये जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो DHAs और ये सब कुछ बनाने के शौकीन हैं, और जहाँ ज़मीनें देखते हैं उनकी राल टपकनी शुरू हो जाती है, तो उस चीज़ को भी ख़त्म करना होगा कि नहीं, ऐसा कोई काम नहीं हमने करना। तो जो ऑलरेडी है उनको भी ख़त्म करना होगा, वरना ये निज़ाम नहीं चल सकता। लालच एक तरफ बढ़ती जाती है, दूसरी तरफ आप ये कहें कि जनाब वो अपनी जगह, ये अपनी जगह, ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान एक बहुत कह लें कि क्रिटिकल मुल्क बन चुका हुआ है। दुनिया इस मुल्क को बड़े मुख्तलिफ नज़रों से देख रही है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये मेरी अपनी राय है, आप पता नहीं मुत्तफिक हैं कि नहीं है, इसके ऊपर कमेंट ज़रूर करें कि डेपुटेशन पे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को बतौर वज़ीर आज़म ज़रूर लेना चाहिए, तो ताकि वो बड़े फैसले कर सकें। अब मैं जो इस वक्त का दूसरा मौजू है ना, वो ये है कि ये जो सिंध के अंदर पानी की तकसीम के ऊपर ये जो सियासत हो रही है, तो ये एंटी पीपल्स पार्टी हो रही है। कॉम्प्रेस जो ना इस वक्त में इस चीज़ को हवा दे रही है कि यार ये लोगों के दिमाग में, जो बेचारे भूखे नंगे, हालत बुरी, इलाज कराने के पैसे नहीं, रोटी खाने के पैसे नहीं, उनको ये बात बताई जा रही है कि जनाब ये तुम्हारी जो भूख है ना, ये मजीद बढ़ जाएगी अगर यहाँ सिंध का पानी रोक लिया जाएगा। तो जो सिंध के अंदर अगर आप देखें तो क्या स्कूल का निज़ाम बना नहीं सके, रोडों का बेहतर निज़ाम बना नहीं सके, इलाज मुआवजे की सहूलत वहाँ पे नहीं है, इंसानों की बदतरीन हालत है सिंध के अंदर। हर साल जो इंसान, आप ये समझ लें कि भूख ही भूख होती है, और 5-7 साल के बाद एक दफ़ा बड़ा जो है वो सैलाब आ जाता है, जो कच्चे घर होते हैं उनको बहा के ले जाता है, लोगों का बुरा हाल होता है, ढोर डंगर मवेशी उनके ऊपर ये वडेरे और ये सब जो है ना ये कब्जे कर लेते हैं। जो ताकतवर होता है वो अपना जोर दिखाता है, वो अपने डेरे मजबूत और बड़ी जगहों पे, बेहतर जगहों पे जो उनसे ना शिफ्ट करता है। जो गरीब लोग होते हैं उनको वो रिहाइश के लिए कहता है कि यहाँ पे घर बनाओ, कच्चा घर बनाओ, और उनको पता होता है कि यहाँ पे पानी आएगा, ये 5-7 साल में, 10 साल में बह जाएगा। इतनी शदीद जो है ना वो इंसान दुश्मनी होती है, लेकिन उसके ऊपर कोई गवर्नमेंट स्ट्रेटेजी बनाती है सिंध की? तो ये सिंध की काम है ना, सिंध असम्बली का काम है वहां पे बहस करे, वहां पर सबकी जान जा रही होती है। अब मैं आपको एक बात, यानी कि कई दफा मैंने की है, लेकिन 2-3 साल पहले तक की है,
یہ جو پانی کی تقسیم کے اوپر یہ جو رولا ڈال رہے ہیں نا، سندھ کے عوام کو تو مزید رولا ڈالنا چاہیے، لیکن بہتر طریقے سے، اور ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ ہم سندھی کے نعرے سے باہر نکل کے نا ہم انسانیت کے نعرے کے اوپر آئے، پاکستانیت کے نعرے کے اوپر آئے، پھر ہمیں پتہ لگے گا کہ ہمارے اوپر مہربانی کتنی ہے۔ دیکھیں، میاں محمد نواز شریف کے دور میں یہ جو سندھ کا یہ جو پاکستان میں جو پانی کا مسئلہ تھا، اس کو حل کیا گیا، اور یہ کس طرح سے ہوا کہ 34% پنجاب کو پانی ملے گا، 34% سندھ کو ملے گا، 17% کے پی کو ملے گا، اور 11% بلوچستان کو ملے گا۔ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا جو صوبہ ہے اس کو سب سے کم ملے گا، لیکن وہاں پہ آبادی جو سی ہے نا وہ اسی تناسب سے کم ہے، اور پنجاب اور سندھ برابر کے جو انسان رقبے کے لحاظ سے پنجاب بڑا ہے، آبادی کے لحاظ سے پنجاب بڑا ہے، سندھ جو انسان آبادی کے لحاظ سے بھی کم ہے اور رقبے کے لحاظ سے بھی کم ہے، لیکن برابر کا پانی ملے گا۔ کے پی کو جو 17% مل رہا ہے وہ ان کی آبادی کے حساب سے وہ زیادہ مل رہا ہے، آبادی کے لحاظ سے 11% جو ہے وہ بلوچستان کو بھی زیادہ مل رہا ہے۔ یعنی کہ میاں محمد نواز شریف کے دور میں بڑے بھائی کی حیثیت سے پنجاب نے قربانی دی، جو سندھ کا پانی بنتا تھا وہ اس کو وہ زیادہ دیا اپنے حصے میں سے پنجاب نے، کے پی کا جو حصہ بنتا تھا اس کو زیادہ پانی دیا پنجاب نے اپنے حصے میں، اور جو 11% بنتا تھا اپنا 11% بلوچستان کو ملا، اس کو بھی زیادہ پانی دیا پنجاب نے اپنے حصے میں۔ تو جو انتظامی یونٹس ہیں نا ان کو تقسیم بھی جو ہے نا قربانی دے کر پنجاب کے لیڈر نے، پاکستان کے لیڈر نے جو پاکستانیت دکھائی وہ میاں محمد نواز شریف تھے۔ اب جس طریقے سے وہ رولا ڈال رہے ہیں کہ ہمارا 34% پانی ہے اور پنجاب کو بھی تقسیم کر دو، اس کے اندر بھی وہ بڑے خوش ہوتے ہیں۔ یہاں پہ جناب پنجاب کو تقسیم کر کے 4 صوبے بنا دو، کوئی کہتا ہے 6 بنا دو، کوئی کہتا ہے 2 بنا دو، کوئی کہتا ہے بہاولپور اور سرائکی صوبہ یہ بنا دو اور ادھر کا بنا دو، تو یہ 3 صوبے بنا دو۔ اچھا، کے پی کے اندر کے بھی جناب وہ راضی ہوتے ہیں کہ ایک ہزارہ یونٹ بنا دو اور ایک ہزارہ بنا دو اور ایک کے پی رہے۔ اچھا، بلوچستان والوں کو اس طرح کا کوئی جو ہے نا وہ تکلیف نہیں ہوتی، وہ ماشاءاللہ بہت اس معاملے میں ستھرے ہیں۔ جبکہ سندھ کے اندر جو ہے نا ایک آواز بڑی پائی جاتی ہے کہ انتظامی طور پہ جو ہے نا ایک نیا سندھ کر دو، ایک پرانا سندھ کر دو، سندھی نے یعنی کہ حیدرآباد اور کچھ علاقے اور کراچی جو ہے نا یہ یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ حیدرآباد جہاں سے شروع ہو رہا ہے تو یہاں سے آگے پورا کراچی اور یہ جو ہے نا انتظامی طور پہ یہ علیحدہ نیا سندھ بن جائے اور ایک پرانا سندھ آ جائے، علیحدہ علیحدہ اسمبلیاں بن جائیں۔ لیکن وہاں پہ سندھی کہتا ہے نہیں جی مر جائیں گے ہم سندھ کو تقسیم نہیں کریں گے، لیکن پنجاب کو تقسیم کرو۔ میاں محمد نواز شریف نے ایک دفعہ ایک محفل میں بات کی تھی اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ انتظامی طور پہ یونٹ بناؤ، انتظامی طور پہ تو لگ پتہ جائے گا، پنجاب کو 4 نہیں 6 حصوں میں تقسیم کرو تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ کس کے حصے میں کتنا پانی آتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں نہیں پنجاب کو تقسیم کرو، پنجاب کو نہیں پورے پاکستان کو انتظامی یونٹس کے حساب سے تقسیم کر لو، پنجاب کے 6 حصے بنتے ہیں بنا لو، 6 اسمبلیاں بناؤ یہاں پہ، ٹھیک ہے نا۔ جو کارپوریشنز وغیرہ وہ ختم کر کے ضم کر کے یا ان کے چھوٹے حصے بنا کے کوئی فرق نہیں پڑتا، زیادہ بہتر سہولت ہوگی، فیڈرل اور مضبوط ہوگا، سندھ کے بھی بنا لو، لیکن وہاں پہ کوئی نہیں آتا۔ اب یہ جو سندھ کے اندر مسئلہ ڈلا ہوا نا، بلیو کریں کہ جس دن پنجاب اسمبلی کے اندر یہ بات ہوئی اس دن لگ پتہ جائے گا سندھیوں کو، وہ کہیں گے نہیں پرانا ٹھیک ہے، اس دن کے پی کو بھی پتہ لگ جائے گا۔ بلوچستان تو بالکل سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے، یعنی کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اس میں سب سے زیادہ فائدہ جو ہوتا ہے نا، جو پہلا حصہ ہے، دوسرا تیسرا جب یہ 6-7ویں میں جائے گا تو بلوچستان خوشحال ہوگا سب سے زیادہ، وہاں کی زمینیں سیراب ہوں گی اور پانی کا ایک قطرہ ضائع نہیں ہوگا۔ سندھ نے آج تک یہ نہیں کہا کہ جناب سمندر اوپر چڑھتا آ رہا ہے، سارا جو ہے نا ہماری جو زمینیں برباد ہو رہی ہیں سندھ میں، ہم نے اس کے لیے اربوں ڈالر جو ہے نا فنڈ لیا ہے، لیکن ہم سب کا سب اپنے جیبوں میں ڈال لیے ہیں، ہم نے سب کھا لی ہیں، پیپلز پارٹی بالخصوص، اس کے اوپر ہم کوئی جواب نہیں دیں گے۔ کیا اس کے کٹاؤ کے لیے روکا، کچھ روک تھام کی؟ پوری دنیا میں ہوتی ہے، کیا آپ کو فنڈز نہیں ملے؟ یعنی کہ اگر آپ دیکھ لیں کہ
1990 के बाद से लेके अब अभी तक कितने फंड्स मिले, सब खा जाते हैं। और इल्जाम क्या होता है, पंजाब लूट गया, पंजाब लूट गया। भाई फंड तुम्हारे पास आए, खा तुम गए, समंदर को तुम कंट्रोल नहीं कर पा रहे, पानी तुम जाया करते हो, अवाम का बेड़ा गर्क तुमने कर दिया और इल्जाम दूसरों के ऊपर लगा रहे हो। तो ये बात जो है ना खुल खुला के होनी चाहिए। जितनी तकलीफ बढ़ेगी, जितना शोर मचेगा, उतनी जो है ना ये बेहतरी होगी। और ये बात अगर पंजाब असम्बली के अंदर हो और फेडरल असम्बली के अंदर हो, कौमी असम्बली के अंदर, और खुल खुला के हो तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन उसके लिए एक ही बात है, जब किराए पे आप अपने लीडर को मुंतखब करवाएंगे कि चलो स्टैब्लिशमेंट ये कहती है, मैं सियासी बात कर रहा हूँ, जो उनका फर्ज है, जिस तरीके से हम बहुत तारीफ करते हैं और खुल के करते हैं, जितनी करनी चाहिए उतनी करते हैं। लेकिन यहाँ पे तनकीद है ना, जब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को रखेंगे ना कि चलो ये भी, और हम स्पीड भी इसकी बहुत है और हमारे काम का भी बंदा है, तो फिर ऐसे मामलात में आपको बहुत सारी चीज़ों में उलझते ही रहेंगे। तो डेपुटेशन पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को लाएं ताकि बहुत सारे मामलात के ऊपर जो है ना तवज्जो हो सके, क्योंकि वो स्टैंड लेते हैं। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।